हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। आज हम एक ऐसे इंसान की कहानी सुनेंगे जिसने 10 साल तक एक इनोसेंट चाइल्ड गर्ल को अपने घर में कैद करके रखा। इस मॉन्स्ट्रस इंसान का नाम था नोबुयुकी सातो। सातो ने इस लड़की को कैसे किडनैप किया, वो इसे कैसे ट्रीट करता था और आखिर ये लड़की कैसे इसकी कैद से निकली, ये सब आज हम इस स्टोरी में जानेंगे। फुसाको सानु जापान में सांजो निगाता की रहायशी थी। वो अभी सिर्फ 9 साल की थी और दूसरे बच्चों की तरह एलिमेंट्री स्कूल जाया करती थी। सानु को बेसबॉल गेम देखने का बहुत शौक था। वो अक्सर अपनी छुट्टी के बाद स्कूल की बेसबॉल टीम के मैच देखने के लिए रुक जाया करती थी। ये ऑलमोस्ट उसके लिए एक रूटीन की बात बन चुकी थी। इसलिए अगर वो कभी लेट भी हो जाती तो उसकी फैमिली ज़्यादा परेशान नहीं हुआ करती थी। लेकिन वो दिन करीब था जब उसका घर ना आना उसकी फैमिली के लिए 10 सालों की तकलीफ़ की वजह बनने लगा था। नवंबर 13, 1990 के दिन सानू नॉर्मली मैच देखकर घर की तरफ जा रही थी जब उसके सामने एक कार आकर रुकी। कार में एक 28 साल का लड़का नोबुयुकी सातो बैठा हुआ था। वो कार से निकला और सानू के पास जाने लगा। इससे पहले कि सानू कोई शोर मचाती, सातो ने इस लड़की के गले पर एक चाकू रख दिया और कहने लगा, अगर तुमने चिल्लाने की कोशिश की तो मारी जाओगी। ऑब्वियसली 9 साल की एक छोटी लड़की ये सब सुनकर डर गई और इस किडनैपर की बात मानने लगी। अब सातो ने इसे अपनी कार में बिठाया और अपने घर ले गया। नोबुयुकी सातो एक मेंटली अनस्टेबल लड़का था। वह अपनी माँ के साथ काशिवाज़ाकी निगाता में रहता था, यानी वो सानू के घर के बिल्कुल पास रहता था। सातो एक्सट्रीमली इंट्रोवर्टेड था। वो स्कूल के बाद से ही अकेला रहना शुरू हो गया था। वो ना तो जॉब करता था ना सोशलाइज करता था। उसने अपने घर का एक कमरा ये कहकर ले रखा था कि वो कोई काम करना चाहता है। ये रूम उसकी माँ के रूम के बिल्कुल ऊपर था। बेसिकली वो अपनी माँ के घर और सैलरी पर पल रहा था, लेकिन वो इसके लिए भी थैंकफुल ना था। वो अपनी माँ के साथ बहुत बुरे रवैये से पेश आता था, जिसके चलते उसकी माँ ने कई दफ़ा उसे साइकियाट्रिस्ट को दिखाया था, लेकिन सातो प्रॉपरली इलाज नहीं करवाना चाहता था। सातो में फिज़िकली अब्यूज़ की टेंडेंसी थी जिसे वो पूरा करना चाहता था। सातो ने इस छोटी लड़की को अपने घर लाकर एक कुर्सी से बांध दिया। सातो ने इसे 2 दिन तक कुछ खाने को ना दिया। 2 दिन बाद सातो ने इसे खोला और कहने लगा, अगर शोर मचाने की कोशिश की या यहाँ से भागने की कोशिश की तो और 2 दिन तक भूखा रखूँगा। फुसाको, वो 9 साल की लड़की, ने ये सब कुछ सुना और चुपचाप एक कोने में बैठ के खाना खाने लगी। फुसाको को अपने बेड से नीचे उतरने की इजाज़त ना थी। वो खिड़की की तरफ नहीं देख सकती थी। वॉशरूम भी उसे एक शॉपिंग बैग में करना पड़ता था। उसे खाना भी तब मिलता जब वो सातो के मुताबिक चलती, और अगर कभी फुसाको सातो की कोई बात ना मानती या उससे कोई गलती हो जाती तो सातो उसे बहुत बेरहमी से मारता। वो लिटरली उसके फेस, उसकी आंखों पर मुक्का मारता, जिससे फुसाको थोड़ी देर के लिए अंधी हो जाती। अगर इससे भी सातो का मन ना भरता तो वो एक स्टन गन से फुसाको को इलेक्ट्रिक करंट लगाता। फुसाको कहीं भाग ना जाए इसलिए वो इसके पैरों को कस के बांध देता और उसकी आंखें काले कपड़े से ढक देता। फुसाको अक्सर कई दिन इसी हालत में रहती। लगातार पैरों के बंधे रहने की वजह से फुसाको के पैर बहुत कमज़ोर हो गए थे। वो अपने पैरों पर अब खड़ी नहीं हो सकती थी। फिज़िकल अब्यूज़ के अलावा सातो फुसाको को हॉर्स रेसिंग देखने पर भी मजबूर करता। फुसाको जान चुकी थी कि इसी तरह सातो का गुस्सा काबू में रह सकता है और वो मारपीट से बच सकती है। फुसाको अब आहिस्ता आहिस्ता इस टॉर्चर से यूज्ड टू हो गई थी। 10 साल गुजरने के बाद फुसाको 19 साल की हो चुकी थी। सातो की माँ
چاہتی تھی کہ ان کا بیٹا بھی دوسرے آدمیوں کی طرح باہر جا کر کام وغیرہ کیا کرے، لیکن ساتو اپنی یہی زندگی جینا چاہتا تھا۔ ساتو اپنی ماں کی روز روز کی باتوں سے تنگ آ گیا تھا اور بجائے کام ڈھونڈنے کے اس نے اپنی ماں پر وائلنس شروع کر دیا۔ ساتو نے ایک دفعہ اپنی ماں کو اتنا مارا کہ وہ پولیس کے پاس چلی گئی۔ وہ آفیسر سے ساتو کے لیے مینٹل ہیلتھ کیئر مانگنے لگی۔ وہ پہلے بھی کئی دفعہ اس کی ڈیمانڈ کر چکی تھی، لیکن اب پولیس کو لگا کہ معاملہ زیادہ خراب ہو گیا ہے۔ پولیس ساتو کے گھر پہنچ گئی۔ وہ انیشلی ساتو کو اریسٹ کرنے نہیں بلکہ اسے سائیکیٹرسٹ کے پاس لے جانے آئے تھے۔ جب ساتو نے پولیس کو دیکھا تو اس کے ہاتھ پاؤں پھول گئے۔ وہ جانتا تھا کہ اگر فساکو پولیس کے ہاتھ لگ گئی تو ساتو کا کیا انجام ہوگا۔ وہ پولیس سے لڑنے لگا اور کہنے لگا کہ میں بالکل ٹھیک ہوں اور تم لوگ میرے پاس نہ آنا۔ پولیس نے اسے بہت سمجھایا لیکن ساتو ان کے پاس جانے کے لیے تیار نہ تھا۔ اب پولیس نے واپس جانے کا ڈیسیجن لیا، لیکن وہ دن پچھلے 10 سالوں کی طرح ساتو کے لیے اچھا نہ تھا۔ ایک پولیس آفیسر نے جب اپنی کیپ پہننے کے لیے اپنا ہاتھ آگے بڑھایا تو ساتو کو لگا کہ شاید آفیسر دروازہ کھولنے لگا ہے اس کے روم کا۔ ساتو نے فوری طور پر دروازہ بند کر دیا۔ آفیسر حیران ہوا کہ اگر ساتو مجھ سے ڈرتا ہے تو اسے روم کے اندر جا کر اپنے آپ کو بند کر لینا چاہیے تھا، نہ کہ روم کے باہر کھڑے ہو کر بس دروازہ بند کر دیتا۔ پولیس کو شک ہو گیا کہ روم کے اندر ضرور کچھ نہ کچھ تو ہے۔ ایک آفیسر نے ساتو کو مین ہینڈل کیا جبکہ دوسرا روم کے اندر گیا۔ وہاں اس نے بیڈ پر ایک کمبل دیکھا۔ کمبل کے نیچے کوئی بہت چھوٹی سی زندہ چیز تھی۔ آفیسر کو لگا کہ ساتو نے شاید کوئی اللیگل اینیمل جیسا کہ کوئی چھوٹا بندر اپنے گھر میں رکھا ہوا ہے۔ آفیسر نے کمبل اٹھایا اور وہاں جو اس نے دیکھا اس سے اس کے ہوش اڑ گئے۔ فساکو اپنے کمزور جسم کے ساتھ بیڈ پر پڑی ہوئی تھی۔ پولیس نے امیڈیٹلی بیک اپ بلایا اور نوبویوکی ساتو کو اریسٹ کر لیا۔ جنوری 28، 2000 کو اپنے کڈنیپ کے 10 سال بعد ایٹ لاسٹ فساکو آزاد تھی۔ فساکو کو اس کی فیملی کے پاس لے جایا گیا۔ آج فساکا ایک نارمل اور ہیپی لائف گزار رہی ہے۔ اسے فوٹوگرافی کا شوق ہے اور وہ اپنی فیملی کے ساتھ بہت خوش ہے۔ نوبویوکی ساتو کو جیل شفٹ کیا گیا۔ اس کا ٹرائل جاپان کی کئی کورٹس میں چلا۔ جولائی 10، 2003 کو جاپانیز سپریم کورٹ نے ساتو کو 14 سال کی جیل کی سزا سنا، لیکن کسی ریزن کی وجہ سے 12 سال بعد 2015 میں وہ جیل سے باہر آ گیا۔ آپ سوچ رہے ہوں گے کہ ساتو بھی ہیپی ہوگا، لیکن ایسی کوئی بات نہیں۔ 2017 میں ساتو کی لاش اس کے روم سے ملی۔ اس نے پھانسی لے کر خودکشی کر لی تھی۔